जहाँ यीशु मसीह बोलते हैं, अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, आप लोगों को याद होगा कि गए वक्त हम जबूर की किताब बाब 22 उठाए थे और ये जबूर पे गौर करे थे। आज हम जबूर 23 को उठाएंगे और देखेंगे कि खुदा हमको क्या सिखाना चाहता है। यहाँ जबूर का मजमून है, यीशु मसीह हमारे चरवाहा। ये छोटा सा जबूर है और हम पहले ये सारा जबूर पढ़ेंगे और उसके बाद ये जबूर पे गौर करेंगे। तो यहाँ लिखा हुआ है, जरा गौर से सुनो। जबूर की किताब बाब 23, ये दाऊद का मजमूर है। यहाँ उन्होंने बोलते हैं, खुदावन मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। वो मेरी जान को बहाल करता है। वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। बल्कि खा मौत के साए की वादी में से मेरा गुजर हो, मैं किसी बला से नहीं डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ है। तेरे आसा और तेरी लाठी से मुझे तसल्ली है। तू मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरखान बिछाता है। तूने मेरे सिर पर तेल मला है, मेरा प्याला लबरेज होता है। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर मेरे साथ साथ रहेंगी और मैं हमेशा खुदावंद के घर में सुकूनत करूंगा। तो यहाँ अगर हम देखेंगे तो दाऊद बोलते हैं, खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। तो दाऊद जब खुदा के बारे में ये ज़ाहिर करे कि खुदा उनका चरवाहा है, तो उनके ज़िंदगी के तजुर्बे से उन्होंने ये बात बताएं, क्योंकि उन्होंने अपने ज़िंदगी के शुरू में अपनी ज़िंदगी भेड़ों की देखरेख करने में गुजारे। हमको मालूम होना चाहिए कि भेड़ें जो हैं अपने खाने पीने के बारे में, अपने देख रेख करने के बारे में, उनकी हिफाजत करने के बारे में पूरी तरह से चरवाहे पे भरोसा करते हैं। नया अहदनामा जो है यीशु मसीह को चरवाहे के नाम से बुलाता है। अगर हम यूहन्ना की इंजील और उसका 10वां बाब और उसकी 11वीं आयत देखेंगे तो लिखा हुआ है, जहाँ यीशु मसीह बोलते हैं, अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। तो यहाँ यीशु मसीह अच्छा चरवाहा के नाम से बुलाए गए हैं। तो यीशु मसीह अच्छा चरवाहा हैं, बड़े चरवाहा हैं और सारे चरवाहों के सरदार हैं। तो जैसा मसीह अच्छा चरवाहा हैं, उसी तरह से हम उनके भेड़ हैं और उन्होंने हमको आगे ले लेके बढ़ेंगे। आगे दाऊद बोलते हैं, वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है। वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। वो मेरी जान को बहाल करता है। वो मुझे अपने नाम की खातिर सदाकत की राहों पर ले चलता है। जब हम खुदा को, जो हमारा चरवाहा है, हमारा रहबर बनाते हैं और खुदा को इजाज़त देते हैं हमारी ज़िंदगी को ले लेके आगे बढ़ने के लिए, तो हमारे पास जो है और जितना भी है उसमें शेर हो जाता है। जब हम गुनाह करने का फैसला कर लेते हैं तो हम हमारा रास्ता लेते हैं और उस वक्त खुदा को खुसरवार नहीं ठहरा सकते। जब हमारे जिंदगी में कुछ उलट पुलट होता है तो हमारे चरवाहा को मालूम है कि हरी हरी चरागाहें कौन से हैं और राहत के चश्मे कौन से हैं जिसमें हम महफूज रह सकते हैं। हम ये हरी हरी चरागाहों को और राहत के चश्मों को उस वक्त पहुंच सकते जब हम हमारे चरवाहा के पीछे पीछे चलेंगे। चरवाहे के साथ नाफरमानी करेंगे तो इसमें हमारा नुकसान होगा। तो हम इस बात का जरूर
خیال کرنا کہ ہم کو ہمارے چرواہے کے پیچھے چلنا ہے۔ آگے داؤد بولتے ہیں، بلکہ خواہ موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ تو یہاں ہمت اور حوصلے والی بات ہے اور تسلی کی بھی بات ہے۔ موت جو ہے ہمارے زندگی کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ یہاں صرف بچھونے کے موت کا سوال نہیں، ہمارا سارا انسانی گھرانہ موت کے سائے میں رہتا ہے۔ ہم موت کے سائے میں ہمیشہ ہیں۔ موت کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک صاحب اس طرح سے بتاتے ہیں کہ جس دن بچہ پیدا ہوتا ہے تو موت اس سے طلب کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو ہم سب موت کے سائے میں ہیں۔ موت کا سایہ ہم سب پہ ہے۔ داؤد بولتے ہیں، موت کے سائے کی وادی میں سے میرا گزر ہو، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا۔ تو یہاں داؤد ہم کو ایک ہمت اور حوصلے کی تسلی دیتے ہیں۔ ایک خدا کا فرزند ہوتے ہوئے ہمارا چاہنے والا مرتا ہے تو یہ ہمارے لیے ایک ہمت اور حوصلے اور تسلی کی بات ہے۔ انہوں بولتے ہیں، میں کسی بلا سے نہیں ڈروں گا، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ ہم یہ بات سے ہمارا ہمت اور حوصلہ بڑھا سکتے ہیں کہ ہمارا چرواہا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہے، بلکہ موت کے وقت بھی۔ آگے داؤد بولتے ہیں، تیرے عصا اور تیری لاٹھی سے مجھے تسلی ہے۔ عصا جو ہے بچاؤ کے لیے ہے اور لاٹھی رہبری کے لیے، یعنی کہ نیک ہدایت کے لیے۔ آگے داؤد بولتے ہیں، تو میرے دشمنوں کے روبرو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے، تو نے میرے سر پر تیل ملا ہے، میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر میرے ساتھ ساتھ رہیں گی، اور میں ہمیشہ خداوند کے گھر میں سکونت کروں گا۔ تو یہاں داؤد خدا کے حفاظت کے ہاتھ کے بارے میں بتاتے ہیں، اور یہاں انہوں یہ ظاہر کرتے ہیں کہ دشمن کیوں نہ ہمارے سامنے رہو، ہم کو کچھ نہیں ہو سکتا، کیونکہ خدا کے حفاظت کا ہاتھ ہم پہ ہے۔ تو پیارے بھائی اور بہن، ہم یہ بات ضرور یاد رکھنا کہ خدا ہمارا چرواہا ہے، اور خدا ہماری دیکھ ریکھ کرے گا، خدا ہماری حفاظت کرے گا، خدا ہمارے بچاؤ کے لیے ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گا۔ ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ داؤد جو ہیں خدا کو ہمیشہ اپنے قریب محسوس کرتے تھے اور ہمیشہ اپنا دل خدا کی طرف لگائے رکھتے تھے، خدا کو اپنا چرواہا سمجھتے تھے۔ میرے بھائی اور بہن، ہمارا بھی رویہ داؤد کے ویسا ہونا چاہیے۔ یہ بات ہمارے زندگی میں بہت ہی ضروری ہے۔ تو یہاں ختم ہوا باب 23، اور اب ہم اٹھائیں گے باب 24۔ یہ باب کا مضمون ہے یسوع مسیح چرواہوں کے سردار کے حیثیت سے۔ ہم پڑھیں گے آیت 1 سے 3۔ یہاں لکھا ہوا ہے، ذرا غور سے سنو۔ باب 24 اور اس کی آیت 1 سے 3۔ زمین اور اس کی معموری خداوند ہی کی ہے، جہاں اور اس کے باشندے بھی، کیونکہ اس نے سمندروں پر اس کی بنیاد رکھی اور سیلابوں پر اسے قائم کیا۔ خداوند کے پہاڑ پر کون چڑھے گا، اور اس کے مقدس مقام پر کون کھڑا ہوگا؟ تو یہاں داؤد بولتے ہیں، زمین اور اس کی معموری خداوند ہی کی ہے۔ تو داؤد خدا کے بارے میں یہ بات کرتے ہیں کہ خدا خالق اور مالک ہے، یہ زمین خدا کی ہے۔ آگے داؤد بولتے ہیں، خداوند کے پہاڑ پر کون چڑھے گا، اور اس کے مقدس مقام پر کون کھڑا ہوگا؟ میرے بھائی اور بہن، یہ سوال کا جواب ہم کو آیت 4 میں ملے گا۔ جواب ہے، وہی جس کے ہاتھ صاف ہیں اور جس کا دل پاک ہے۔ تو میرے بھائی اور بہن، خدا کے پہاڑ پر کون چڑھے گا؟ وہی جس کے ہاتھ صاف ہیں،
یعنی کہ جو اپنے ہاتھوں سے کسی کا قتل نہیں کرا ہے یا چوری نہیں کرا ہے، اور جس کا دل پاک ہے، یعنی جو اپنے دل میں اپنے بھائی کے لیے جلاپا یا حسد نہیں رکھتا۔ تو میرے بھائی اور بہن، خدا جو ہے پاک ہاتھ اور پاک دل چاہتا ہے۔ آیت 5 اور 6 میں لکھا ہوا ہے، وہ خداوند کی طرف سے برکت پائے گا۔ ہم اپنے نجات دینے والے خدا کی طرف سے صداقت، یہی اس کے طالبوں کی پشت ہے، یہی تیرے دیدار کے خواہان ہیں، یعنی یعقوب۔ تو اگر ہمارے ہاتھ پاک اور صاف ہیں اور ہمارا دل پاک ہے، تو خدا کا کلام یہاں بتاتا ہے انہیں خداوند کے طرف سے برکت پائیں گا۔ اب ہم آیت 7 سے 10 پڑھیں گے۔ یہاں لکھا ہوا ہے، اے پھاٹکو اپنے سر بلند کرو، اے ابدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، اور جلال کا بادشاہ داخل ہوگا۔ یہ جلال کا بادشاہ کون ہے؟ خداوند جو قوی اور قادر ہے، خداوند جو جنگ میں زوراور ہے۔ اے پھاٹکو اپنے سر بلند کرو، اے ابدی دروازوں ان کو بلند کرو، اور جلال کا بادشاہ کون ہے؟ لشکروں کا خداوند وہی جلال کا بادشاہ ہے۔ صلا۔ تو یہاں ختم ہوا باب 24، اور اب ہم اٹھائیں گے باب 25۔ باب 25 کا مضمون ہے چھٹکارے کے لیے رحمت کی عرضی۔ ہم پڑھیں گے آیت 1 اور 2۔ اے خداوند، میں اپنی جان تیری طرف اٹھاتا ہوں۔ اے میرے خدا، میں نے تجھ پر توکل کیا ہے، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے، میرے دشمن مجھ پر شادیانہ نہ بجائیں۔ تو پیارے بھائی بہن، یہ ایک ایسی دعا ہے جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ داؤد خدا پہ کتنا بھروسہ رکھتے تھے۔ ایک دن اسرائیل بھی یہ بات کا تجربہ کریں گے۔ تو وقت آئیں گا جو اسرائیل میں سے بچ گئے، ان لوگاں ایک ایسے موڑ پہ آئیں گے جہاں ان لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ جائیں گی کہ خدا کے سوائے ان لوگاں کس پہ بھی بھروسہ نہیں کر سکتے ہیں۔ اور یہ چیز ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اس موڑ پہ آ جائیں جہاں ہم خدا کے سوائے کسی پہ بھی بھروسہ نہیں رکھ سکتے ہیں۔ جب داؤد یہ بولتے ہیں، اے خداوند، میں اپنی جان تیری طرف اٹھاتا ہوں، تو انہوں یہ بولنا چاہ رہے ہیں کہ مالک، میں تیرے پہ بھروسہ رکھتا ہوں۔ یہ صرف ان کی آواز نہیں ہے، بلکہ ان کی جان بات کریے۔ آگے انہوں بولتے ہیں، اے میرے خدا، میں نے تجھ پر توکل کیا ہے، مجھے شرمندہ نہ ہونے دے۔ میرے بھائی اور بہن، کیا آپ کبھی ایسے موڑ پہ پہنچے ہیں کیا جہاں آپ ہر چیز میں کامیاب ہونے کے بجائے ناکامیاب ہوئے ہیں؟ یہاں داؤد بولتے ہیں، میرے دشمن مجھ پر شادیانہ نہ بجائیں۔ میرے دوست، یہ ایک زبردست دعا ہے۔ کیا آپ ایسی دعا کر رہے ہیں کیا؟ اب ہم آیت 3 سے 6 پڑھیں گے، یعنی کہ زبور کی کتاب باب 25 اور اس کی آیت 3 سے 6۔ یہاں لکھا ہوا ہے، بلکہ جو تیرے منتظر ہیں ان میں سے کوئی شرمندہ نہ ہوگا، پر جو ناحق بے وفائی کرتے ہیں وہی شرمندہ ہوں گے۔ اے خداوند، اپنی راہیں مجھے دکھا، اپنے راستے مجھے بتا دے، مجھے اپنی سچائی پر چلا اور تعلیم دے، کیونکہ تو میرا نجات دینے والا خدا ہے۔ میں دن بھر تیرا ہی منتظر رہتا ہوں۔ اے خداوند، اپنی رحمتوں اور شفقتوں کو یاد فرما، کیونکہ وہ ازل سے ہیں۔ تو پیارے دوست، ایک آدمی کے پاس 2 راستے ہیں، یعنی کہ اس کے سامنے 2 راستے ہیں، اور کسی ایک راستے پہ انہیں اپنا قدم بڑھا سکتا۔ ایک راستہ ہے انہیں خدا کے راستے پہ چل سکتا، یا پھر اپنے خود کے راستے پہ چل سکتا۔ تو پیارے بھائی اور بہن، ہمارے لیے کتنی زبردست بات رہیں گی کہ اگر ہم خدا کو پکاریں گے اور اس کے راہوں پہ چلنے کے لیے ہم اس سے نیک ہدایت لیں گے۔ داؤد جو ہیں بولتے ہیں، مجھے اپنی سچائی پر چلا اور تعلیم دے، کیونکہ تو میرا نجات دینے والا خدا ہے۔ میں دن بھر تیرا ہی منتظر رہتا ہوں۔
दाऊद की ख्वाहिश थी कि उन्हों हमेशा खुदा के सच्चाई पे चलना। हमारी भी ये ख्वाहिश रहना और खुदा से मदद मांगना उसके सच्चाई पे चलने के लिए। आगे दाऊद बोलते हैं, ए खुदावन अपनी रहमतों और शफकतों को याद फरमा, क्योंकि वो अजल से हैं। तो यहाँ अगर हम देखेंगे तो दाऊद सिर्फ खुदा के रहमत के बारे में नहीं बात कर रही, बल्कि उन्होंने खुदा के मोहब्बत भरे रहमत के बारे में बात कर रही। ये दोनों में यानी खुदा के रहमत में और खुदा के मोहब्बत भरे रहमत के बारे में फर्क बताने के लिए उन्होंने बात कर रही। तो दाऊद ये बात बोल सके जब उन्होंने सख्त मुसीबतों में थे। आयत 7 में दाऊद बोलते हैं, मेरी जवानी की खताओं और मेरे गुनाहों को याद ना कर, ए खुदावन अपनी नेकी की खातिर अपनी शफकत के मुताबिक मुझे याद फरमा। तो दाऊद जो हैं खुदा से सिर्फ उसके रहमतों और शफकतों कुछ नहीं मांगे, बल्कि खुदा के रहमतों और शफकतों को मानने के साथ साथ खुदा से ये भी अर्ज करे कि खुदा उनके बारे में कुछ भूल जाना। तो वो क्या चीज़ है जो दाऊद चाहते हैं कि खुदा वो चीज़ को भूल जाना। दाऊद बोलते हैं, मेरी जवानी की खताओं और मेरे गुनाहों को याद ना कर। तो यहाँ दाऊद चाहते हैं कि खुदा उनके जवानी के खताओं को और उनके गुनाहों को भूल जाना। प्यारे भाई और बहन, ये पक्की बात है कि अगर हम खुदा के सामने अपने गुनाहों का इकरार करके खुदा से माफ़ी मांगेंगे तो खुदा हमारे गुनाहों को माफ़ करने के साथ साथ हमारे गुनाहों को कभी याद भी नहीं करेगा। ये खुदा का वादा है। अब हम आयत 8 से 14 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, यानी कि ज़बूर की किताब बाब 25 और उसकी आयत 8 से 14 तक। खुदावन नेक और रास्त है, इसलिए वो गुनहगारों को राह हक की तालीम देगा। वो हलीमों को इंसाफ की हिदायत करेगा। हाँ, वो हलीमों को अपनी राह बताएगा। जो खुदावंद के अहद और उसकी शहादतों को मानते हैं, उनके लिए उसकी सब राहें शफकत और सच्चाई हैं। ए खुदावंद, अपने नाम की खातिर मेरी बदकारी माफ़ कर दे, क्योंकि वो बड़ी है। वो कौन है जो खुदावंद से डरता है? खुदावंद उसको उसी राह की तालीम देगा जो उसे पसंद है। उसकी जान राहत में रहेगी और उसकी नस्ल ज़मीन की वारिस होगी। खुदावंद के राज को वही जानते हैं जो उससे डरते हैं, और वो अपना अहद उनको बताएगा। प्यारे भाई और बहन, हमको मालूम होना चाहिए कि खुदा के अच्छाइयाँ, खुदा की मोहब्बत और खुदा की राजबाजी, उसके जो नजात का रास्ता है, उसके ज़रिए से आप पे और मेरे पे जाहिर होती है। और एक चीज़ हमको ये मालूम होना चाहिए कि खुदा जो है हमको मसीह के खातिर माफ़ करता है और हमारे खातिर नहीं। हमको मालूम होना चाहिए कि खुदा दाऊद को माफ़ करा, और अगर हम यीशु मसीह पे भरोसा करेंगे तो खुदा हमको भी माफ़ करेगा। अगर हम दाऊद के वैसा खुदा के सामने अपने आप को छोटा करके अपने गुनाहों का इकरार करके खुदा से माफ़ी मांगेंगे तो। दाऊद अपने ज़िंदगी में गुनाह ज़रूर करते थे, मगर उनमें यह खूबी थी कि अपने गुनाह का एहसास करके खुदा के सामने आते थे और अपने गुनाहों का इकरार करके खुदा से माफ़ी मांगते थे। हमारा भी रवैया ऐसा होना चाहिए जैसा दाऊद का था। तो यहाँ मैं कलाम को ख़त्म करना चाहूँगा ये दुआ के साथ कि खुदा हम सबको आज के कलाम के ज़रिए से बरकत दे। यीशु मसीह के नाम से आमीन।